गुरु नानक, गुरु नानक, गुरु नानक। बाबा गुरु नानक देव जी सिख मत के मुतासिर कुन अजीम और पहले गुरु थे। वो एक अजीम इंसान और दीन के दाई थे। वो 1469 में पंजाब के एक गांव में पैदा हुए। बाबा जी अपनी माँ से बहुत मुतासिर थे। उनकी वालिदा मजहबी ख्यालात की हामिल थीं। इनकी वालिदा ने गुरु नानक जी को अच्छी मजहबी रसूमात सिखाईं। गुरु नानक जी उस तारीक जहालत को दूर करना चाहते थे जो दुनिया में परवान चढ़ रही थी। गुरु नानक जी बचपन ही से तेज अक्ल के मालिक थे। वो स्कूल जाते लेकिन उनका दिल पढ़ाई में नहीं लगता था और औलिया की जिंदगी को पसंद करते थे। गुरुजी के वालिद ने इन्हें जानवरों की देखभाल करने का काम सौंपा, लेकिन वो उससे राजी नहीं थे। वो अपना वक्त इबादत और खुदा की याद में बसर करते। गुरु नानक जी की एक बहन थी, इनका नाम नानकी था। बाबा गुरु नानक लाहौर से कुछ फासले पर तलवंडी नामी गांव में पैदा हुए। अब तलवंडी गांव ननकाना साहब कहलाता है। इनके वालिद का नाम मेहता कल्याण राय और वालिदा का नाम तिरपता देवी था। गुरु नानक के वालिद गांव के पटवारी थे। गुरु नानक जी को बाबाओं और संतों की सोहबत में रहना पसंद था। गुरु नानक भजन भी गाते थे। सिर्फ 5 साल की उम्र से ही उन्होंने अपने रूहानी इल्म से सबको महसूर कर लिया। नानक जी को हमेशा ये महसूस होता था कि सुप्रीम लॉर्ड इनसे इंसानों का भला करने के लिए कह रहे हैं। खुदा के इशारे की वजह से उन्होंने अकीदत का रास्ता इख्तियार किया और लोगों को नेकी करने की हिदायत करते। गुरुदेव जी के ख्यालात और तालीमात सुनकर हर कोई उनके ताबे हो जाता। उनकी शख्सियत इस कदर अजीम थी कि हर कोई उनसे मुतासिर होता। गुरुजी लोगों को कहा करते कि खुदा पर यकीन रखें। उन्होंने बहुत सादा जिंदगी गुजारी। उनकी सादगी उनके अल्फाज से आया थी। गुरु नानक जी के अकीदतमंद और उनके पैरोकारों ने उनकी तालीमात पर अमल किया। बाबा गुरु नानक बुत परस्ती पर यकीन नहीं रखते थे। गुरु नानक जी ने अपने इल्म और अफकार से जिंदगी भर लोगों को मुतासिर किया। उन्होंने हमेशा आवाम को सही रास्ता दिखाया और लोगों को बताया कि ये रास्ता बहुत आसान है। वो सादा और सीधी जुबान बोलते थे, इसलिए लोगों ने उनकी तालीमात को आसानी से समझा और उनके नजरियात पर अमल भी किया। सिख मजहब के लोग बाबा गुरु नानक जी को अपना सब कुछ मानते हैं। उनके आशीर्वाद के बगैर सिख मजहब के पैरोकार अपने आप को नामुकम्मिल समझते हैं। बाबा गुरु नानक को तमाम लोगों से हमदर्दी थी। वो एक इंसान दोस्त थे। गरीबों और मिस्कीनों की मदद किया करते थे और तमाम इंसानों को बराबर समझते थे। बाबा गुरु नानक एक नेक दिल, मेहरबान और खिदमत गुजार इंसान थे और उनकी सरिश्त में इंसानों के लिए शफकत भरी हुई थी। एक दफा बाबा जी गर्मियों में जंगल में आराम कर रहे थे। तब एक सांप खड़ा था जो अपनी छाल की मदद से गुरुजी पर साया कर रहा था ताकि बाबा जी को गर्मी का एहसास ना हो। इस बात से पता चलता है कि नानक जी खुदा के एक नेक और अजीम इंसान हैं। एक बार बाबा जी के वालिद ने इन्हें कुछ पैसे दिए और सौदा करने को कहा। बाबा जी ने सारा पैसा साधु लोगों की ज़रूरियात और खिदमात में खर्च कर दिया। बाबा जी ने अपने वालिद को बताया कि उन्होंने असल सौदा किया है। इस बात पर उनके वालिद वक्ती तौर पर बाबा गुरु नानक से नाराज भी हुए। बुनियादी तौर पर बाबा गुरु नानक सलीमुल फितरत इंसान थे और वो ये सोचते थे कि अल्लाह ताला ने उन्हें बनी नौ इंसान की बेहतरी और फलाह के लिए भेजा है। बचपन ही से गुरु नानक जी अपनी दुनिया में खोए रहते और गौर फिक्र में मगन रहते। उनके वालिद उनके इस रवैये को देखकर परेशान हो जाते कि गुरु नानक की तवज्जो सिर्फ बाबाओं और सन्यासियों पर मरकूज थी। बाबा गुरु नानक ने संस्कृत और फारसी जुबानों में तालीम हासिल की। बचपन ही से उनका मेलान खुदा से लगाव था। असातिज़ा जब स्कूल में बच्चों को पढ़ाते थे तब भी उनकी कोई खास दिलचस्पी नहीं थी। उनके वालिद ने उन्हें खेती बाड़ी और कारोबार में लगा रखा था। वहाँ भी वो अपना इरादा बना ना सके और इस तरह के किसी भी काम करने की उन्हें कोई ऐसी खास ख्वाहिश नहीं थी।
گرو نانک جی انسانوں کے دلوں میں مذہب کے خلاف امتیاز کو دور کرنا چاہتے تھے۔ انہوں نے ہندوستان کے کئی مقامات جیسے ہریدوار، اڑیسہ سے آسام تک کا سفر کیا اور لوگوں میں بھائی چارے اور محبت کا پیغام پھیلایا۔ انہوں نے سب کو محبت، امن اور مساوات کے جذبات سے بھرنا شروع کیا۔ ان کے ان اقدامات سے ایک مہذب معاشرے کی تشکیل ہوئی۔ گرو نانک جی کی شادی 19 سال کی عمر میں ہوئی۔ شادی کے بعد ان کے 2 بیٹے پیدا ہوئے۔ بڑے بیٹے کا نام شری چند اور چھوٹے بیٹے کا نام لکشمی داس تھا، لیکن انہوں نے اپنی زندگی خدا کی عبادت میں گزاری۔ وہ معاشرے میں رائج ہر برے ارادے کو ختم کرنا چاہتے تھے اور ضرورت مندوں کی مدد کرنا چاہتے تھے۔ بابا جی نے اپنے پیروکاروں میں مذہب، رنگ وغیرہ کی بنیاد پر کوئی امتیاز نہیں کیا۔ انہوں نے ایک گرنتھ کی تصنیف کی جو انہوں نے گورمکھی زبان میں لکھی۔ گرو نانک جی نے اپنی پوری زندگی معاشرے کی بہتری کے لیے وقف کر دی۔ وہ لوگوں کے لیے رہنما بن گئے اور معاشرے میں ہونے والی تفریق سے غمگین رہتے تھے اور اسے ختم کرنا چاہتے تھے۔ وہ سب کو خدا کا بچہ سمجھتے تھے۔ ان کا اصل مقصد سچے دل سے دوسروں کی خدمت کرنا تھا اور وہ اسی میں خوش رہتے تھے۔ نانک جی سماج سے اچھوت اور طرح طرح کی توہمات کو دور کرنا چاہتے تھے۔ انہوں نے معاشرے میں پیدا ہونے والے منافق لوگوں کی شدید مخالفت کی۔ گرو نانک جی نے بہت سفر کیا اور کئی ممالک میں جا کر محبت کے پیغامات دیے اور لوگوں کو امن کا راستہ دکھایا۔ ان کی تعلیمات اتنی طاقتور تھیں کہ لوگ ان کے عقیدت مند بن گئے۔ ہر عمر کے لوگ ان کی معجزانہ تعلیمات سے متاثر ہوتے۔ گرو نانک جینتی ان کے جنم دن کے مبارک موقع پر منایا جاتا ہے۔ یہ دن کارتک پورنیما کے دن منایا جاتا ہے۔ گرو نانک جی سچائی پر یقین رکھتے تھے اور لوگوں کو سچائی کا پیغام دیتے تھے۔ وہ خود بھی محنت کرتے تھے اور دوسروں کو بھی محنت کرنے کا کہتے تھے۔ ننکانہ صاحب گردوارہ ایک مشہور مذہبی مقام ہے۔ گرو پرو جینتی کے دن یہاں بڑی تعداد میں لوگ جمع ہوتے ہیں۔ پاکستان، ہندوستان اور دنیا کے دوسرے کئی گردواروں میں بھجن اور کیرتن کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ یہاں بڑے پیمانے پر لنگروں کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے۔ تمام گردواروں کو شاندار طریقے سے سجایا جاتا ہے۔ سکھ مت کے پیروکار اس یوم پیدائش کو بڑی عقیدت اور خوشی کے ساتھ مناتے ہیں۔ سکھ مذہب کی بنیاد رکھنے اور اسے قائم کرنے کا سارا کریڈٹ بابا گرو نانک دیو جی کو جاتا ہے۔ بابا گرو نانک نے اپنی زندگی کے 25 سال خدا کی خدمت میں گزارے۔ اس دوران انہوں نے بہت سفر کیا اور اپنی مذہبی تعلیمات کو عام کیا۔ بابا جی نے پنجاب میں واقع کرتارپور نامی گاؤں میں رہنا شروع کیا اور کچھ دنوں بعد 22 ستمبر 1539 کو یہاں وفات پائی۔ لہنا ان کے ایک بہت عزیز ترین شاگرد تھے۔ بھائی لہنا کو جانے سے پہلے بابا جی نے سکھ گرو بنایا۔ وہ گرو انگد کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ گرو نانک جی ایک عظیم اور الہی انسان تھے۔ گرو نانک جی کی 3 عظیم تعلیمات تھیں۔ یہ تعلیمات خوشی سے جیتنے کا منتر سکھاتی ہیں۔ یہ تعلیم نام کا جاپ کر رہی ہے، کرت کر رہی ہے اور چھکو کی چھڑی ہے۔ ان اسباق کا تعلق کرم سے ہے۔ انہوں نے اپنی عظیم تعلیمات سے ہندوؤں اور مسلمانوں کو جوڑنے کی کوشش کی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ دنیا کی سب سے بڑی عقیدت رب سے عقیدت اور وفاداری ہے۔ خدا کی حقیقی خدمت انسان یعنی لوگوں کی خدمت میں ہے۔ انہوں نے انسان سے غرور اور خود غرضی کو ترک کرنے کو کہا۔ نانک جی نے ایک اچھا اور مثبت معاشرہ بنانے کی کوشش کی۔ ان کے اعلیٰ افکار نے بہت سے لوگوں کو صحیح راستہ دکھانے میں مدد کی۔